रज़ा रूमी साहब, कहाँ तो खेल के मैदान में भी सलाम दुआ ममनू थी भारत की तरफ से। अब कहा जाए कि भारतीय हुकूमत की चाह है, तो क्या ऐसे सिफारती लम्हात हुकूमतों से ज़्यादा एस्टेब्लिशमेंट और आलमी दबाव की वजह से मुमकिन होते हैं फिर, या उसकी अक्कासी हैं? देखिए, उसमें ये बिल्कुल एक फैक्टर जो है ये कार फरमा होता है, मगर मेरे ख्याल से ये कोई इसको ज़्यादा रीड नहीं करना चाहिए और ज़्यादा इससे तवक्कुआत वाबस्ता नहीं करनी चाहिए। एक रस्मी गैर रस्मी मुलाकात थी और मेरे ख्याल से भारत पे भी अब इस चीज़ का यकीनन ये ख्याल तो हो रहा होगा कि जो उनकी पूरी पॉलिसी एक हार्ड लाइन पॉलिसी रही है पिछले कई सालों से, उसके कोई खातिर ख्वाह नताइज नहीं मिले। आप अपने मुल्क में पाकिस्तान के खिलाफ एक पूरा महाज बनाकर उसको वोटों के लिए या अपनी सियासत के लिए वो आगे तो बढ़ा सकते हैं, और आप ऑपरेशन सिंदूर या उससे पहले जो बालाकोट वगैरह में कोशिशें की इंडिया ने, वो कर तो सकते हैं, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं निकलता। बल्कि 2025 का जो एक और लेसन था वो ये कि ऑपरेशन सिंदूर तो रुसवाई का सबब बन गया हिंदुस्तान के लिए। ना सिर्फ ये कि अमेरिका ने जिस तरीके से उसको देखा, बल्कि पूरी दुनिया ने जो है ना सिर्फ पाकिस्तान की फौजी सलाहियत का इतराफ़ किया, बल्कि उन्होंने हिंदुस्तान का साथ नहीं दिया। ये बात ज़्यादा अहम है कि उस मोड़ के ऊपर मां सिवाय इसराइल के किसी और ने हिंदुस्तान का साथ नहीं दिया। अब इस मामले में, पाकिस्तान के मामले पर, इंडिया ये समझता है कि वो आइसोलेटेड है अपनी पॉलिसी पर, इसलिए शायद वहां पर नजर सानी की यकीनन बातचीत होगी कि एकदम तो कोई दोस्ती वोस्ती नहीं होती, लेकिन ये कुछ मामलात को ठंडा किया जाए। देखिए, अभी पिछले दिनों दिल्ली में भी धमाके हुए और उसको भी दहशतगर्दी गर्दाना गया। मीडिया ने कोशिश की कि पाकिस्तान पे डाले, लेकिन फिर उसके बाद कोई चूं नहीं हुई सरकार की तरफ से। तो गोया वहां भी एक अंडरस्टैंडिंग थी कि अगर आप ज्यादा उसको हाइप कर देते हैं तो फिर लोगों वहां के पब्लिक ओपिनियन जो है वो कहता है अच्छा जाके कुछ करो, पाकिस्तान के साथ ये करो, वो करो, ऐसा करो। तो ये बिल्कुल वहां पर एक रीथिंकिंग है और ये उम्मीद अफजा बात है। और पाकिस्तान तो देखिए, पहले ही जब पिछले दौर में भी जनरल बाजवा तो इस चीज का खुद ऐलान कर चुके थे अपनी मुख्तलिफ तकारीर में कि वो जियो इकोनॉमिक्स की तरफ बढ़ के हिंदुस्तान से मामलात करना चाहते हैं। इंडिया की तरफ से मसला आ रहा था, ये वाली हुकूमत भी चाहेगी ऐसा हो, क्योंकि क्यों नहीं, पाकिस्तान की अब तरक्की, पाकिस्तान को अपनी मईशत में तवज्जो देनी है, उसके लिए अब हर वक्त जंगी जुनून में मुब्तला नहीं रह सकते। इसलिए अगर ऐसा कुछ होता है तो बिल्कुल हमें उसको वेलकम करना चाहिए और उम्मीद करनी चाहिए, लेकिन फिलहाल ये दिल्ली हनूज दूर कम ही रीड करें इसको। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर खुशामदीद। ज़ैगम साहब, ये जो मुसाफिया किया गया है, हकीकत पसंदी की तरफ बढ़ रहा है भारत, या इतना ज़्यादा रीड ना किया जाए, कोई पैगाम है, या सिर्फ एक इसको रस्मी लम्हा समझकर इग्नोर कर देना चाहिए? भारत कहीं नहीं बढ़ रहा। आशा, शायद आपने एक फ़ोटो देखा हो 12 जनवरी 1966 का, और ये फ़ोटो है जिसमें लाल बहादुर शास्त्री, भारतीय वज़ीर आज़म, उनका ताबूत है और उसे कंधा दिया हुआ है पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सदर अयूब खान ने। ताशकंद की ये तस्वीर है। ऐसी आपको बहुत तस्वीरें मिल जाएंगी। आपको उसके बाद शिमला की ऐसी तस्वीरें मिल जाएंगी। पाकिस्तान और भारत दोनों हज़ारों साल की तहजीब के अमीन हैं। भारत का दावा है कि वो संस्कृत सिविलाइजेशन का अमीन है। पाकिस्तान 1000 साला पर्शियनेट सिविलाइजेशन का अमीन है, जो रूमी की, सादी की, इकबाल की तहजीब है, और उससे पीछे वादी सिंध की 5000 साला तहजीब का अमीन है। लेकिन आज मोदी के भारत का रवैया देखें तो ऐसे लगता है जैसे तहजीब इनको करीब से भी छू कर नहीं गुजरी। हाथ मिलाना बड़ी बात हो गई है। कहाँ पे ये बात थी कि दोनों के फौजी हालत जंग में भी एक दूसरे का एहतराम किया करते थे, लाइक रियल वॉरियर्स। और कहाँ पे ये बात है कि सफारतकारों का हाथ मिलाना, जिनको हाथ मिलाने के अलावा सिखाया ही क्या जाता है, वो हाथ मिलाना ही बड़ी बात हो गई है। तो इसमें जो मुझे एक वाज़ेह सी बात नज़र आती है वो ये है कि देखें, आप तीसरे के घर में हैं और उस घर में आखिरी रसूमात हैं एक साबिक वज़ीर आज़म की। यहाँ पे बदतहज़ीबी उनकी सिर्फ पाकिस्तान से बदतहज़ीबी ना होती, वहाँ पे की जाने वाली बदतहज़ीबी बांग्लादेश के साथ भी बदतहज़ीबी होती, मरहूमा वज़ीर आज़म साहिबा के साथ भी बदतहज़ीबी होती।
کہ آپ ایک کمرے میں آ گئے ہیں جہاں سب بیٹھے ہیں اور وہاں منہ پھلا کر آپ وہ کام کریں جو آپ کے کھلاڑی میدانوں میں کر رہے ہیں. سب سے بڑے سفارتکار بھارت کے وہ حرکتیں کریں جو حرکتیں ان کے لڑکے کرکٹ کے میدانوں میں کر رہے ہیں, تو پھر کیا عزت رہ جاتی ہے. تو یہ سب سے مین موٹیو تھا. شاید کہہ سکتے ہیں سیکنڈری بات کہ اس وقت درجہ حرارت کو تھوڑا سا کم کرنا چاہتے ہیں, انہیں پتہ ہے اس وقت تو جنگ لڑ نہیں سکتے. اگر ایسا ہے تو ہمیں اگلے چند ہفتوں میں جواب مل جائے گا کہ کیا کوئی اور سی بی ایم ہوتے ہیں, کوئی کنٹیکٹ ہوتے ہیں, کوئی ایسے اقدامات ہوتے ہیں قیدیوں کے تبادلے وغیرہ والے, کوئی بیانیے میں نرمی ہوتی ہے, لیکن مجھے نظر نہیں آتا. ٹھیک ہو گیا. عامر صاحب, بھارت کی طرف سے مسافے میں پہل, سفارتی سوچ میں کوئی تبدیلی ہے؟ کچھ حکومت نے سوچا ہے یا یہ تصویر تاریخ میں گم ہو جائے گی بس؟ گمنے کا بہت بڑا چانس ہے عائشہ اس تصویر کا بھی, اور اس کی وجہ یہ ہے دیکھیں کہ کوئی بھی ڈپلومیٹک انیشیٹو, کوئی بھی سفارتی کوشش جو ہے اس کی کامیابی یا ناکامی زمینی حقائق اس کا فیصلہ کرتے ہیں کہ اس کو کامیاب ہونا ہے یا اس کو ناکام ہونا ہے. اور زمینی حقائق اس وقت کیا ہیں, وہ ایک انڈیا کا جو ایٹیٹیوڈ جس کو میرا خیال ہے شہزاد چودھری نے بہت اچھی طرح سے اس کو سم اپ کیا ہے, وہ بگ برادر سنڈروم کا شکار ہے اس وقت. اور دوسرا, اگر آپ دیکھیں آج ہمارے فیلڈ مارشل کی ایک سٹیٹمنٹ چھپی ہوئی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ بلوچستان میں جو گڑبڑ ہو رہی ہے وہ بھارتی پراکسیز کرا رہے ہیں. تو ان زمینی حقائق کے سامنے کچھ بدلنا, ایک ہینڈ شیک کے اندر کوئی بہت زیادہ ریڈ کرنا ہمارے لیے ممکن نہیں ہے عائشہ, بیکاز جب تک وہ زمینی حقائق نہیں بدلتے ہیں ان چیزوں کا ٹرانسلیٹ کرنا انٹو سم تھنگ بگر وہ نظر نہیں آتا. ہاں, ایک چیز جو ہے جس کا میں ذکر ضروری سمجھتا ہوں, اور وہ یہ کہ انڈیا کے اندر انفارچونیٹلی پاکستان جو ہے وہ انڈیا کے اندر ایک ایسا سیاسی سودا ہے جو بکتا ہے, اور وہ پاکستان میں صورتحال بالکل مختلف ہے. بھارت کوئی ایسا سیاسی سودا نہیں ہے جو پاکستان کے اندر بکتا ہے, لیکن انڈیا کے اندر یقین. اور میں بڑا حیران ہوا تھا جب میں نے بڑے تسلسل سے اس چیز کو دیکھا کہ ہر حکومت پاکستان کی صورتحال کو بڑی کامیابی سے اپنی سیاست چمکانے کے لیے وہاں پر استعمال کر سکتی ہے. اب جب تک وہ سودا بک رہا ہے, وہ ظاہر ہے کہ حکومت کو بھی ٹیمپٹیشن ہوتی ہے, لیکن ایک چیز جس میں ہم نے ریسنٹلی فرق دیکھا ہے تھوڑا سا, وہ یہ کہ ابھی 3-4 سال باقی ہیں انڈین الیکشنز کے اندر, اینڈ آئی تھنک کہ یہ 2025 کے واقعات سے بھارت کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ بہت لمبی ٹینشن پاکستان کے ساتھ اس کو گھسیٹنا اپنی سیاسی فائدے کے لیے وہ ان کے گلے بھی پڑ سکتی ہے. تو ہو سکتا ہے تھوڑا سا ہم ایک درجہ حرارت میں معمولی سی کمی دیکھیں, لیکن اس سے زیادہ فی الحال ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا ہے. اس سے زیادہ فی الحال کچھ نظر نہیں, کہ سمجھنے کو ضروری ہے کہ ہمسایوں میں معاملات صرف برابری کی بنیاد پر ہی جچتے اور چلتے ہیں. پروگرام سے آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.